मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, काशिफ़ हाशमी द गाइडिंग स्टार में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि अपने होरोस्कोप वाले वीकली होरोस्कोप वाले सिलसिले के साथ इंशाअल्लाह एक वज़ाइफ का सिलसिला मैं शुरू करूँगा। तो उस सिलसिले में आज दूसरी वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज जो एक अमल, एक कुरानी आयत का एक रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बनाए जाने लायक अमल में आप लोगों की खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, वो उन चंद बेहतरीन तोहफ़ों में से, तहाइफ में से है जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर सकता हूँ। अक्सर आप लोगों ने सोचा होगा कि हम दुआ करते हैं, हम इबादत करते हैं, हम अपनी तरफ से मुकम्मिल एक खुलूस नीयत के साथ, खुशो खुजू के साथ अल्लाह ताला की खिदमत में हाज़िरी अपनी देकर दुआ करते हैं। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम जो दुआएं करते हैं वो कबूल नहीं हो पाती और हम इस सिलसिले में परेशान रहते हैं कि खुदा न खास्ता हमारे अमल में कोई कोताही है या हमारी इबादत में कोई कमी रह गई है या खुदा न खास्ता अल्लाह तबारक व तआला हमसे नाराज़ हैं। तो मुख्तलिफ़ ख़यालात हमारे जहन में हम आजगा बना लेते हैं और अक्सर ऐसा होता है कि जब इंसान इस कशमकश से गुज़र रहा होता है तो शैतान को मौका मिल जाता है कि वो हमारे मामलात में दखल अंदाज़ी कर सके, हमारे ख़यालात को मिसगाइड कर सके, हमें गलत राह पर डालने की कोशिश कर सके, हमें एक सीधे रास्ते से, नेकी के रास्ते से, अल्लाह के रास्ते से हटाकर बुराई के रास्ते पर, बदी के रास्ते पर, गुनाह के रास्ते पर, जुर्म के रास्ते पर डाल सके। तो ये एक बहुत नाजुक वक्त होता है। यहाँ पे ज़रूरत इस बात को समझने की है कि दुआ क्या है और दुआ कबूल होना या दुआ कबूल ना होना, उसका क्या मुमकिना वजूहात हो सकती हैं। अक्सर हम देखते हैं कि कुछ लोगों की दुआएं कबूल व मकबूल हो जाती हैं, जबकि कुछ अहबाब की दुआएं वक्ती तौर पर इल्तवा का शिकार रहती हैं। तो आइए आज हम देखते हैं कि दुआ कैसे की जाए और दुआ के कबूलियत के अमल को अल्लाह के बारगाह में शर्फ़ कबूलियत तक पहुँचाने के लिए हम कौन सा ऐसा अमल कर सकते हैं कि जिससे हमारी दुआएं भी जल्द कबूल होने लग जाएं और हमारे मामलात में भी अल्लाह ताला आसानी फरमाए। बेशक दुआएं कबूल करने वाला अल्लाह ताला है। बाज़ औक़ात हम अपने ख़िलाफ़ अपने लिए बदी मांग रहे होते हैं, बाज़ औक़ात हम अपने लिए जहन्नुम मांग रहे होते हैं। हम अपने जो आसाइश समझकर या अपने जो हक़ में एक कोई चीज़ बेहतर समझ रहे होते हैं वो सोचकर हम दुआ मांगते हैं, लेकिन वो हमारे हक़ में बेहतर नहीं होती और अल्लाह तबारक व तआला उसके बदले हमें उसका कोई बेहतर मुतबादिल, अ बेटर रिप्लेसमेंट फॉर व्हाट वी आर एक्चुअली आस्किंग इन आवर प्रेयर्स। तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हम सब अच्छे अमाल करने के बावजूद, हम एक इखलास पे होने के बावजूद हम कोई दुआ कर रहे हैं और हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही। तो इसके बजाय आप इस चीज़ पर ईमान रखें तो बेहतर होगा कि अगर वो दुआ कबूल वक्ती तौर पर नहीं हो रही तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसका मुतबादिल दे सकता है, देगा इंशाअल्लाह। और फिर भी अगर किसी चीज़ पर आपकी तलब, आपकी दिल की लगन, आपकी ख्वाहिशात, आपके ख्वाब किसी एक ऐसे अमर पर, किसी एक ऐसी ज़रूरत पर, किसी एक ऐसे ख्वाहिश पर अगर आपकी ज़िंदगी रुक सी गई है तो आज का अमल आप कीजिएगा। इंशाअल्लाह आप देखेंगे अल्लाह ताला के हुक्म से आपकी दुआएं कितनी जल्दी कबूल होती हैं। जिस चीज़ की आप तमन्ना हो सकता है साल हर साल से अपने दिल में रखे बैठे हों और वो दुआ आपकी कबूल मकबूल नहीं हो रही हो, तो इंशाअल्लाह इस अमल के साथ जब आप वो दुआ करेंगे तो आप देखेंगे अल्लाह ताला की बारगाह में इंशाअल्लाह कितनी जल्द वो दुआ कबूल होगी। बशर्ते कि दुआ नेक मकासद की होनी चाहिए, अच्छी, जायज़ और नेक दुआ होनी चाहिए। तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि कैसे अल्लाह ताला की कुन का हुक्म होता है और आपके लिए फ़यकून की बहार शुरू हो जाती है। दोस्तों, दुआ अपने अंदर एक बहुत खूबसूरत इबादत है। इबादत हम लोगों ने अनफॉर्चुनेटली इबादत को, अल्लाह के सामने अपनी हाज़िरी को, अल्लाह के साथ अपनी मीटिंग्स को इस हद तक एक कॉम्प्लिकेटेड कर दिया हुआ है कि हम उन पेचीदा मसाइल में रहकर उस खूबसूरत एहसास से महरूम रह जाते हैं जो अल्लाह की बारगाह में एक सच्चे दिल के साथ, इखलास के साथ, एक भरपूर ईमान के साथ आप सजदा करते हैं। तो
بجائے چھوٹی چھوٹی کمپلیکیشن کی طرف ہمیں ہماری توجہ مبذول رہ جانے کی وجہ سے ہم اس احساس سے بعض اوقات طاری رہ جاتے ہیں. ہم اپنے سجدوں کا کاؤنٹ پورا کر لیتے ہیں، لیکن اب اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان میں سے کتنے قبول ہو رہے ہیں کتنے نہیں ہو رہے. سب سے بنیادی چیز جو میں آپ لوگوں سے ایک درخواست کرنا چاہوں گا کہ جب کبھی اللہ تعالیٰ کو پکاریں ہمیشہ اپنے صدقے دل سے پکاریں. آپ زبان سے آواز آپ کی بات میں نکلے، پہلے آپ کا دل پکار اٹھے اللہ کے نام سے، جس بھی نام سے، اللہ کی جس بھی صرف سے اسے پکار رہے ہیں، اور آپ اپنے ارد گرد سے بے خبر ہو جائیں. میرے عزیز دوستوں، دعا صرف ایک عبادت ہی نہیں ہے. یہاں میں یہ بھی آپ لوگوں سے شیئر کرتا چلوں، میں سمجھتا ہوں کہ دعا ایک اتنا خوبصورت تعلق ہے، اور جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری شہرک سے بھی قریب ہے. تو جب ہم اسے صدقے دل سے پکارتے ہیں تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے لبوں پر، ہماری زبان سے ابھی دعا کے الفاظ نکلے نہیں ہوتے، اور دعا سند قبولیت قبول و مقبول ہو چکی ہوتی ہے، سند قبولیت حاصل کر چکی ہوتی ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی کو بدعا نہیں دیتے. ہمارا دل اگر دکھتا ہے، ہمارا دل ٹوٹتا ہے، یا ہم دکھ کوئی پہنچاتا ہے، ناحق ہمارا حق تلف کرتا ہے، اور ہم صرف ایک بھیگی آنکھوں اور دکھتے دل کے ساتھ جب اوپر کی طرف دیکھتے ہیں بارگاہ عزتی میں، تو ہماری زبان سے لفظ نکلے بغیر وہاں سے اللہ تعالیٰ کا ایک حکم جاری ہو جاتا ہے کہ میرے اس بندے کے ساتھ ظلم و زیادتی کرنے والے کو تباہ و برباد کر دیا جائے، یا اس بندے پر رحم و کرم کی برسات کر دی جائے. تو یاد رکھیے، دعا صرف الفاظ نہیں ہے. الفاظ سے پہلے دعا آپ کے جذبات ہیں، دعا آپ کا خلوص ہے، دعا آپ کی نیک نیتی ہے، دعا آپ کی خدا سے محبت ہے، دعا آپ کی خدا سے بندگی کا اظہار ہے. تو ان سب چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ جب اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کیسے اللہ تعالیٰ اپنے کرم آپ سب پہ کرے گا، اور کتنی جلد دعائیں آپ کی جو جائز اور نیک دعائیں ہیں انشاءاللہ کیسے جلد قبول ہوں. دوستوں، آج میں آپ سے ایک ایسا عمل شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ انشاءاللہ جب آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ کیسے آپ کی دعائیں قبولیت کی سند حاصل کرتی ہیں، کیسے آپ کا دل نیکی کی طرف مائل ہوتا ہے، کیسے آپ کی زبان پر ابھی الفاظ دعا کے نہیں آئیں گے، آپ کے لب دعا کے لیے ہلیں گے نہیں، آپ کے ہاتھ ابھی دعا کے لیے اٹھیں گے نہیں، اور آپ کے دل کی خواہش انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے پوری کرے گا. دوستو، بہت مختصر عمل ہے، بہت آسان عمل ہے. کوشش کیجئے پہلی ایک اس کے لیے پری ریکوزٹ کہ نماز کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے. نماز آپ کی بندگی کا اظہار ہے. نماز ایک ہمارے اپنے لیے، اس دنیاوی زندگی کے لیے اگر کبھی آپ اس پہ غور کریں تو ایک انتہائی ضروری چیز ہے. تو اگر آپ نماز کی پابندی کرتے ہیں، آپ نماز قائم رکھتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی عمل کرتے ہیں تو کیا ہی بات ہے. آپ دیکھیں گے کیسے زندگی میں آپ کی باغ و بہارت. بہت مختصر عمل ہے. سورہ ہود کی آیت نمبر 61 ورس 61، اس کے صرف 4 الفاظ ہیں، صرف 4 الفاظ پر مشتمل یہ ایک چھوٹا سا جملہ ہے. یہ عمل آپ جب کریں گے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کیسے آپ کی زندگی تبدیل ہوتی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان ربی قریب مجیب. دیکھیں کتنی مختصر آیت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان ربی قریب مجیب. بے شک میرا رب قریب ہے، دعا سننے والا ہے. انشاءاللہ اسکرین پر بھی آپ کے سامنے آ جائے گی تاکہ آپ اس کو لکھ لیجئے، یاد کر لیجئے. صرف 4 الفاظ ہیں. اب آپ نے اس عمل کو کرنا کیسے ہے؟ بہترین تو یہ ہے کہ آپ اسے جب کبھی نماز کے بعد دعا کرتے ہیں اس کا حصہ بنا لیجئے. اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک، درود ابراہیمی، اور 21 مرتبہ یہ 4 الفاظ آپ نے ہر نماز کے بعد دعا سے پہلے، دعا سے قبل آپ نے اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک اور 21 مرتبہ یہ 4 الفاظ آیت نمبر 61، اور اس کے بعد دعا کیجئے اور پھر درود پاک پڑھ کر آمین بولیے. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کی دعائیں اللہ تعالیٰ کتنی جلد سنتا ہے. اس کے علاوہ آپ نماز کے علاوہ بھی جب آپ کا طبیعت دعا کی طرف مائل ہو، جب اچانک آپ کی خواہش اٹھے، کوئی آپ کو ضرورت محسوس ہو، آپ کسی پریشانی میں ہوں، آپ کسی دکھ تکلیف میں ہوں، آپ کسی ٹینشن میں ہوں اور آپ کے دل سے دعا نکل رہی ہو، تو مختصراً آپ 3 مرتبہ اول و آخر درود پاک اور
21 मरतबा ये आयत 4 अल्फाज आप पढ़िए और दुआ कीजिए। इंशाल्लाह आप देखेंगे आपकी ज़िंदगी कैसे बदलती है। अल्लाह ताला आपकी दुआएं कितनी जल्द कबूल करता है मुज़ाती तौर पर। और देखें, ये जितनी दुआएं, वज़ाइफ, तस्बीहात मैं आप लोगों से शेयर करूंगा इस सिलसिले में, उसमें कोई भी चीज़ कुरान पाक से बाहर नहीं होगी इंशाल्लाह। इसके अलावा अल्लाह ताला के नाम हैं, अल्लाह ताला की सिफ़ात हैं, अल्लाह ताला का कलाम है। इसके अलावा आपको कोई तीसरी चीज़ यहाँ से नहीं मिलेगी। आप जब कभी अल्लाह को पुकारेंगे, इन अमाल को, इन पर अमल करेंगे, तस्बीहात को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएंगे, वज़ाइफ पर कामिल अमल करेंगे, तो इंशाल्लाह आप देखेंगे अपनी ज़िंदगी में कितना एक मस्बत तब्दीली आती है। तो इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सब की नेक और जायज़ दुआएं, ख्वाहिशात, तमन्नाएं पूरी करे, हम सब की ज़िंदगी में आसानी लाए। अल्लाह ताला हम सब को उन परेशानियों से निकाले, हमारी ज़िंदगी आसान करे, हमारे मुल्क को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए और हमेशा कायम व दायम रखे। आमीन। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।